बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ जमील अमान और आप देख रहे हैं माई लाइफ चैनल। अच्छा जी, ये मलक रज़मत साहब का डेरा है। अच्छा, डेरे की लोकेशन कई भाई पूछते हैं, तो डेरे की लोकेशन जी ये बाहर मंडी लगती है, मवेशी मंडी, KTS खलाबट टाउनशिप, तरबेला रोड पे। ठीक है जी। तो मंडी का दिन है, इसी दिन में आता हूँ, बीच में भी कभी कभी चक्कर लगा लेता हूँ। तो बहरहाल मैं मलक साहब की तरफ बढ़ता हूँ, आपका टाइम वेस्ट किए बगैर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह जनाब। मलक साहब क्या हाल है? बहुत शुक्रिया जी। आपकी वसातत से बहुत सारे अच्छे भाई दोस्त राब्ते में लोग हैं जी। अल्लाह ताला आपको बड़े हीरे लोग हैं जी माशाल्लाह। मलक साहब अगर हम कहें हीरे हैं तो ये गलत नहीं होगा। आपका सदका जारिया है जी, लोगों को मालूमात फराहम करना, तो अल्लाह जी कबूल करे। अच्छा मलक साहब, बहुत बड़ी बात है। तो ये जमील साहब का एक चैनल है जी, उसको लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें जी, और उसको ज़रूर देखें जी। आपको बहुत अच्छी मालूमात मिलेंगी इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह मलक साहब। डिस्क्रिप्शन में लिंक है और आप देखें भी, साथ ही सिर्फ सब्सक्राइब ना करें और शेयर ज़रूर करें। ज़रूर। चलें, ये भी आपका एक सदका जारिया में हिस्सा पड़ जाएगा। चलें, आगे बढ़ने से पहले मैं आगे तो चलें, आप से बहुत सारी बातें करनी है। अभी आपके पास माल कौन सा रहता है? कोई गाय लाए हैं? नहीं, कोई रहती है बेचने वाली? लाया था, 2 दिन पहले भी माल लाया था जी जी जी। अल्हम्दुलिल्लाह बिक गया है। तो एक गाय रहती है मेरे ये पास। वाली, ये सामने वाली जी, ये सामने वाली। अच्छा जी। लेकिन अभी इसकी भी किसी बदन से बात चल रही है। अच्छा अच्छा। शाम को वो चुवाई करेंगे तो कब उन्हें? अच्छा, नहीं सुई हुई है। सुई हुई है। ठीक। साथ क्या है इसके? बछड़ी है, बछड़ी है इसके साथ? बछड़ी है। चोगी है, छिगी है? ये छिगी है। छिगी, 6 दांत। और दूध वगैरह कितना है इसका? छोटी सी बछड़ी है, उसके साथ वो सफेद, वो सफेद बछड़ी है, ये वाली बच्ची है जी साथ। ठीक हो गया जी। ये इसके साथ बछड़ी है। तो ये तो मलक साहब, दूध अब इसका कितना है? दूध इसका अभी ये तकरीबन 15 दिन की सूई हुई है। अच्छा, 10 किलो दूध है। 10 किलो दूध है जी। ठीक है। ये कोई 240 की बात है, 240 की एक बात उनकी चल रही है किसी से। हाँ जी। फिर भी आप अगर कोई चीज़ चाहिए हो, ये बड़ी भी है, वो कहते हैं बेचते नहीं है, लेकिन फिर भी ये भी रात क्रॉस हो गई है, वो भी क्रॉस हो गई है, वो भी क्रॉस हुई हुई है। और 20 प्लस दूध है इनका सबका। नहीं, बस घर में ही ठीक है। वो कहते हैं जी ये घर में ही ठीक है, दिल नहीं करता है देने का। दोस्त फोन करते हैं बड़े दूर दूर से जी। एक तो किराया खर्चा बहुत है वहाँ पे भेजना। सरगोदा से भी रात को फोन आया था जी। प्रेम यार खान से एक फोन आया था, और इस तरह दूर दूर से भी आए थे, लेकिन वो इस तरह मुमकिन नहीं है। ठीक हो गए। तो बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह इतवार सोमवार को नया माल आ जाएगा। सही हो गए। जो भी भाई ख्वाहिशमंद हुए तो फिर उनको जो चीज़ पसंद हुई इंशाल्लाह दे देंगे। ठीक हो गया। ठीक है जी। ठीक हो गया। यहाँ तक तो ये जानवरों की बात होगी। ठीक। और जमील भाई, एक बड़ी अहम बात मैं करना चाह रहा था। बहुत सारे दोस्त भाई तोहफे तहफ भेजते हैं, इसी तरह जी मेरी तरफ भी आते हैं, आपकी तरफ भी। 4 दिन हो गए हैं। वो हमारे कोई दोस्त हैं, वो मुझे पाँव का नाप पूछ रहे थे। ठीक हो गया जी। तो मैं इसरार कर रहा था, उनको मना कर रहा था कि जी न करें। मैं गर्मियों में खुसा इस्तेमाल करता हूँ और सर्दियों में ये चंद दिन होते हैं, ये मैं बूट शूट कोई इस्तेमाल कर लेता हूँ। तो बहरहाल आखिरकार वो भाई जीत के नहीं माने, वो भी लिया और कुछ चीज़ें और भी उन्होंने ली हैं। मेरे गालबन दुबई में है, अभी मैं नाम बताना उनका मुनासिब नहीं समझता। अगर उन्होंने इजाज़त दी तो नाम भी बता दूंगा। ठीक हो गया जी। और बहुत सारे दोस्त कपड़े बेचते हैं। बहुत सारे दोस्त जब खाना काबा से उम्रा करके वापस आते हैं, तो चाहे अतर शीशा जाना हो, चाहे मरी जाना हो, इधर किसी इलाके में मनसरा जाना हो, तो मुझे हरिपुर में मिल के मुझे वो खजूरें, पानी और जानमाज, टोपी वगैरह वगैरह जो चीज़ें होती हैं वो दे के तो फिर जाते हैं माशाल्लाह। तो मैं सबका शुक्रगुजार हूँ कि आपकी वजाहत से ऐसे ऐसे अच्छे लोगों से मुलाकात रब्ता हुआ है। तो मैं यहाँ पे एक बात करना चाहता हूँ, अगर आप भी और आप मैं भी शामिल हूँ जी। बिल्कुल बिल्कुल, मैं भी इस बात में शामिल हूँ। बल्कि थोड़ी सी आपकी कैमरा हमारी हल्की सी बात हुई भी है, मैंने कहा जी मैं भी एग्री हूँ, मेरा दिल भी करता है कि ये बात कहूँ, लेकिन जब वीडियो बनाने लगते हैं तो याद नहीं रहती है। आज आपने याद दिलाया तो मेरी तरफ से भी ये बात कर दें। ठीक है जी भाई। ये मसला ये है, मैं यकीन करें, अगर आप बाद में हम 30 किलोमीटर के फासले पे हैं जी,
یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ آپ تحفے دو بھی اور لو بھی. ٹھیک ہو گئے, اچھی بات ہے, بالکل. لیکن جمیل بھائی میں آپ سے تحفہ لیتا ہوں نا تو میرا دل کرے گا کہ میں اس کو واپس بھی کروں, اب کچھ دوں بھی نا. تو جی آپ 35 کلومیٹر پہ ہیں, میں آج نہیں تو کل آپ کی طرف کسی غمی شادی میں اگر پہلے دن نہ بھی آ سکا میں دوسرے دن بھی پہنچ جاؤں گا. جی جی. لیکن میرے بھائی جو بہت دور ہیں, جی, یعنی کہ 700 کلومیٹر 800 کلومیٹر, صرف لینے والا کام نہ ہونا جی, ہمیں بھی موقع پھر ملے کہ ہم بھی دیں نا. جب چیز ہمیں پہنچتی ہے تو پھر ان کی جب باری آتی ہے تو شاید اس وقت میں فارغ نہ ہوں, میں کہیں دور ہوں, بیمار ہوں, وہاں پہ پہنچ نہ سکوں, تو پھر یہ اپنے آپ اچھا نہیں لگتا ہے. جی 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 کہ جی میرے اس بھائی کا میرے اوپر احسان تھا جو میں واپس نہیں کر سکا. اس نے محبت سے یہ گفٹ دیا ہے تو کم از کم پھر کے ساتھ نہیں دے سکا. تو یہ چیز پھر ذرا چبھتی ہے. بہت اچھی بات. اس لیے میری گزارش یہ ہے بھائیوں سے, آپ ہمارے لیے صرف دعا کریں. بالکل. اور اگر ایسا چیز کرنا ہی چاہیں تو آپ اپنے محلے کے گاؤں کے کسی دکاندار کو فون کریں کہ بھائی صاحب ایسا کوئی بندہ ہے ہمارے گاؤں میں, دیہات میں, محلے میں, جس کا 5-10 ہزار قرضہ ہو اور 1 سال ہو گیا ہو, 6 مہینے ہو گئے, 2 سال ہو گئے, اس نے واپس نہیں کیا, واپس نہ دیا ہو, اس کی مزدوری نہیں ہے, اس کے حالات نہیں ہے, اس کے بچے چھوٹے ہیں, تو پھر اس کو بھیجیں. ٹھیک ہو گئے. آپ ٹیچروں کو فون کریں, میل کو فیمیل کو, کہ ایسے کوئی بچے ہیں جن کے سویٹر نہیں ہیں, جن کے بوٹ نہیں ہیں, جن کے کپڑے نہیں ہیں, کتابیں نہیں ہیں, کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے جی, ان کے والدین کی اتنی پسلی نہیں ہے جی, تو آپ ان کو بھیجیں. اور پھر ایک صورت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ جمیل صاحب سے میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. ایسے ہزاروں لوگ ہمارے معاشرے میں موجود ہیں جو مستحق ہیں. اسی طرح ٹھیک ہے جی, جو 5,000 کے بھی منتظر ہیں, 10,000 کے بھی منتظر ہیں, اور ایسے بھی لوگ ہیں جن کے پاس آج رات کے لیے آٹا بھی نہیں ہے. اسی طرح. ٹھیک ہے جی. جی جی, تو آپ کی چیز بھی بالکل صحیح جگہ بات, پہنچے گی. بالکل صحیح بات. تو جو درمیان میں پول کا کردار ادا کرے گا, چاہے وہ دکاندار ہے, ٹیچر ہے, جمیل صاحب ہے, میں ہوں, XYZ کوئی بھی ہے, ٹھیک, اس کو بھی ثواب ہوگا. بالکل صحیح بات. ٹھیک ہے جی. تو یہ میں چھوٹی سی بات کرنا چاہ رہا تھا. نہیں, یہ بہت اہم بات تھی جی ملک صاحب, یہ چھوٹی بات نہیں تھی, بہت اہم بات تھی. تو دیکھیں میں بھی گھر سے الحمدللہ پورا ہوں, ملک صاحب بھی پورے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کی محبت ہے, آپ کا بہت شکریہ, آپ گفٹ بھیجتے ہیں, کرتے ہیں, بہت شکریہ. لیکن دیکھا جائے تو ہم مستحق اس چیز کے نہیں ہیں. گو کہ آپ گفٹ بھیجتے ہیں, جیسے صدقہ خیرات نہیں بھیجتے, گفٹ میں اور صدقہ خیرات میں بہت فرق ہے. لیکن پھر بھی وہی جو آپ پیسے لگاتے ہیں وہ آپ کے لیے اگر قیامت کا اثاثہ بن جائے, آگے آپ کو کام آ جائے, تو اچھی بات نہیں ہے. تو یہ جو ہے اس پہ سوچئے گا. ملک صاحب نے جو بات کی ہے, محلے میں ارد گرد بھی نظر رکھیں. نہیں ہے بالفرض ایسا کوئی آپ کو نہیں ملا, کوئی ایسا نہیں ہے, تو پھر بے شک ہم حاضر ہیں. اس کے بعد انشاءاللہ ہم آپ کو, ابھی تو آپ کو پتہ نہیں چلے گا, ہاں قیامت میں ضرور پتہ چلے گا کہ ہاں بھائی آپ کے جو پیسے لگے تھے یا جو چیز آپ نے بھیجی تھی وہ صحیح جگہ پہ لگی ہے انشاءاللہ. تو پھر بھی کوشش یہ کریں کہ آپ خود ہی کر لیں تو اچھی بات ہے, ورنہ ہم حاضر ہیں انشاءاللہ. تو یہ چینل کے حوالے سے ملک صاحب کو پتہ ہے, ملک صاحب نے بھی ایک کافی پہلے مہم چلائی تھی, اس سے کافی لوگوں کو فائدہ ہوا تھا. ایک بچی کی شادی ہوئی تھی, ایک بندے کو ہم نے ادھر بھینس لے کے دی تھی, تو اور کئی معاملات ہوئے تھے الحمدللہ, کئی لوگوں کو جی جی جی. پھر ایبٹباد میں جی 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 وہ ایک لمبا سلسلہ ہے. ایبٹباد میں کچھ بچیوں کی شادیاں ہوئی ہیں, کچھ بیوہ عورتیں ہیں, ان کے لیے الگ سے ایک الگ ٹاپک ہے. کبھی اس کو چھیڑا ہی نہیں ہے اس ٹاپک کو, یقین کریں, نہ کبھی لوگوں کے نام لیے ہیں, نہ کبھی ویڈیو بنا کے آپ کو بتائی ہے. ٹھیک ہے, تو بڑے لوگوں سے بڑا اللہ نے کام لیا ہے جی. چلیں میں اور آپ بھی استعمال ہو جائیں تو بڑی بات ہے. ملک صاحب کوئی بات رہتی تو جی نہیں؟ بس یہی بات ہے, یہی گزارش. کوئی آپ کی میری بات ہے کہ جزاک اللہ جی, کوئی کمی بیشی ہماری بات میں رہ گئی ہو, کوئی سننے میں کوئی فرق لگا ہو, یا کوئی آپ کے ذہن میں مس کنسیپٹ پیدا ہوا تو معذرت خواہ ہوں جی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا اس خوبصورت پیغام کے ساتھ. ٹھیک ہے ملک صاحب, آپ کا بھی شکریہ, دیکھنے سننے والوں کا بھی شکریہ. السلام علیکم جی, اللہ حافظ.